ट्रेन से भी जाऊं तो मुझे मालूम है कि ट्रेन में भी अपने साथी जाते, तो फिर हमारे साथी से बोला कि नहीं यार, भले तकलीफ थोड़ी हो जाए, हम टू व्हीलर के जरिए जाएंगे। क्यों? मैं हमेशा कहता हूं कि अपनी जात से कभी इस्लाम को बदनाम ना करो। आज यही तो हो रहा है। पार्क में कोई मुसलमान की बच्ची जब बुर्का ओढ़ के बैठते हैं ना, लोग उसके खानदान का नाम नहीं पूछते, डायरेक्टली कहते कि मुसलमान की बच्ची है। हमारे औरत जब कोई रास्ते पे जब बदनिगाही करते ना, तो लोग ये नहीं कहते कि फलां की बीबी है, कहते कि देखो मुसलमान की औरतें हैं। हमने इस्लाम को फायदा तो नहीं पहुंचाया, हमने अली असगर की तरह अपने औलाद को कुर्बान तो नहीं किया, हमने कासिम की तरह अपने बच्चों को तो नहीं लुटाया। जब हम इज्जत दे नहीं सकते इस्लाम को, तो हम बदनाम क्यों कर रहे हैं? मैं तो बदनाम करने की नीयत से यहाँ नहीं आ रहा था। मेरा रब बेहतर जानता था कि मैं यहाँ पर को अल्लाह उसके रसूल के कुछ पैगामात को पहुंचाने के लिए आ रहा था। फिर मैंने सोचा कि बार तकलीफ हो जाए, भला परवाह नहीं। हालांकि मैंने अपने उस्ताद को भी नहीं कहा कि मैं गाड़ी पे आ रहा हूँ, और वो भी चिल्लाते। मैंने सोचा कि चलो भाई टू व्हीलर लेकर निकलते, ताकि लोगों के बदगुमानी से बच जाए, लोगों के दौरना। याद रखो, शैतान बहुत बड़ा चालबाज है। वो सामने वाले की जहन को जब एक लम्हे कोई देख लिया कि मौलाना तो गोवा के बस में बैठे हुए थे, न्यू ईयर बनाने के लिए चले गए, तो एक बदबख्त पूरे बोले ना कहीं माशरे के अंदर बदगुमानी पैदा कर देगा। और याद रखे, भले ये कुछ भी कर ले चलेगा, मौलाना अगर इतनी गलती करे तो पूरा शहर बर्बाद होता है। अगर ये नमाजें ना पढ़े तो चलेगा, मौलाना बगैर नमाज पढ़े अगर अजान के वक्त कहीं एक होटल में दिखा तो बड़ा बर्बाद। नहीं यार, मौलाना है। कई लोग बोलते हैं ना कि हम जाते हैं कहीं घूमने के लिए, मौलाना आप आए, बड़ा ताज्जुब लगता है। अगर जायज तरीके से, हलाल तरीके से हम अगर जा रहे हैं तो उसमें टोकने की क्या बात है? बदगुमानी कभी पैदा ना करो। तो याद रखो, आज हमारे तरफ से इस्लाम बदनाम हो रहा है। आज ट्रेन में भी सफर करते हैं तो कभी कभी मुसलमान इतनी बैठकर, मैं अजमेर शरीफ जा रहा था, हमारे नौजवान थे गालिबन हरियर कहीं के, बैठकर बाकायदा स्पीड खेल रहे हैं। सामने एक हिंदू बैठा है, देख कर कह रहा है कि मुझे देख रहा है, उनको देख रहा है, बोल रहे कि ये देखो कानून के खिलाफ है। क्या कहेंगे? वो मुझे देखकर बताना चाहता है कि तुम्हारे लोग हैं, वो मुझे शर्मिंदा करना चाहता है कि तुम्हारे लोग हैं। और कभी देखे आप बाजार में कहीं अगर पार्क में कोई लड़की बैठती है, अगर मौलाना जा रहे तो लोग उस लड़की को देखेंगे, मौलाना को देखेंगे। वो इशारे इशारे में दिखाना चाहता है कि तुम्हारी कौम की बच्ची है। ऐ मुसलमानों, कभी इस्लाम को बदनाम ना करो, वरना कयामत के दिन इसकी बड़ी पकड़ होगी, बड़ी सख्त गिरफ्त होगी। और खुदारा उन औरतों से कहना चाहता हूं, फरमाया गया जो औरत बगैर इजाजत के अपने शौहर के घर से निकलती है तो अल्लाह के हबीब फरमाते कि फरिश्ते उसे जाकर आने तक उस पर लानत बरसते रहते हैं। कभी नहीं जाए, अपने घर से कभी ना निकले। यहां तक कि सुनने में रिवायतों में आता है कि एक सहाबिया के वालिद का इंतकाल हो गया, इंतकाल, अल्लाह अकबर। उनके शौहर ने कहकर चले गए थे कि मैं आने तक कहीं मत जाना। बाद में पता चला कि वो अपने बाप के जनाजे में तक नहीं गई। पूछा गया क्यों? कहा कि मेरे शौहर ने मुझसे कहा था कि आने, क्योंकि पहले की जो जंग के मैदान थे ना, जाने के लिए कई महीने चले जाते, आने के लिए कई महीने लग जाते। वो बाप की मैयत को छोड़ी मगर शौहर की इताअत को नहीं छोड़ी। अल्लाह के हबीब ने फरमाया अगर किसी जन्नती औरत को देखना चाहते तो इसको देख लेना, ये जन्नती है। और याद रखो, शौहर कब बिगड़ते हैं? जब औरत के अखलाक बिगड़ते हैं। और औरतें कब बिगड़ती हैं? जब शौहर के अखलाक बिगड़ते हैं। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हमें चाहिए कि इन सारी चीजों के लिए हमें इल्म को हासिल करना है, हमें इल्म को समझना है, हमें उन बातों को समझना है कि इस्लाम हमें क्या कहना चाहता है, इस्लाम हमसे क्या चाहता है। आपको यहाँ बुलाने का क्या मकसद है? कोई रस्मी तौर पे? हमारे रस्मी तौर पे जलसे नहीं होते, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का करम, उसके हबीब के सदके, पीरो मुर्शिद की दुआ है कि हमारे रस्मी हम जलसे नहीं करते। हम जलसे में लाने के बाद लोगों को कुछ बताना चाहते हैं कि क्या इस्लाम है। इस्लाम बड़ा प्यारा मजहब है प्यारे। अभी हमारे एक साथी जाकिर भाई गालिबन बता रहे थे कि गैर मजहब में देखे कि अपने जब कोई इंसान जब इंतकाल कर जाता है तो सबसे पहले उनके दरवाजे पे शराब आती है। सारे आने वाले मैयत में लोग पहले शराब पीते हैं,
اس کے بعد اس کو باڈی کو لے کر نکلتے ہیں. پر قربان چلے جاؤ ہمارے وہاں پر جب ہمارے گھروں میں میت آتی ہے تو سب سے پہلے کلام پاک پڑھنے والے ہیں. کتنا پیارا مذہب ہے. باقی وقت میں کوئی شرابی ہمارے گلیوں سے گزرتا تو ہم اس کو قریب تک نہیں جاتے, دھکارتے ہیں. پر قربان چلے جاؤ جب وہ شرابی بھی مر جاتا ہے تو ہم اسے محبت سے غسل دیتے ہیں, اسے اچھا کفن پہناتے ہیں, اس پر عطر ڈالتے ہیں, اس پر پھول ڈالتے ہیں. قربان چلے جاؤ اسلام کتنا اچھا مذہب ہے. جب مرنے کے بعد اتنی عزت مل رہی ہے پیارے, اگر زندہ رہتے ہوئے تو رب کا ہو جاتا تو کتنی عزت ملتی, کتنی اللہ تجھے عزت عطا کرتا. کبھی اپنے چہروں پہ داڑیاں چھوڑو. آج لوگ ایم ایل اے کو سلام کرتے ہیں ان کی سیٹ کے حساب سے. تم اپنے چہروں پہ داڑیاں چھوڑو, راستے پہ آنے جانے والا آپ کو ہر کوئی سلام کرنے والا. وہ تمہاری شہرت نہیں دیکھے گا, تمہاری دولت نہیں دیکھے گا, تم کس خاندان سے ہو یہ نہیں دیکھے گا. دیکھے گا بس نبی کی سنت والا آ رہا ہے اسے سلام کرو, سلامتی کی دعائیں لیتے جاؤ. اسلام بڑا پیارا مذہب ہے. اسلام اتنا پیارا مذہب ہے جو خواتین کو جو برقعے کا پابند بناتا ہے نا, یہ کوئی معمولی نہیں ہے. کئی لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے عورتوں پہ بڑا ظلم کیا ہے, بڑا ظلم کیا ہے کہ انہیں قید میں رکھ دیتے ہیں. قربان چلے جاؤ, تم تو بس چہرے پہ ماسک لگاتے ہو اس لیے کہ آپ کو وائرس اٹیک نہیں کرے. ہم تو اپنی عورتوں کو اس لیے پابند رکھتے ہیں کہ دنیا کی کوئی بلائیں اٹیک نہ کرے. یہ تو بولے اسلامی جو نقاب ہے نا, اسلامی بڑی فائدے والی چیز ہے. امیر سنی دعوت اسلامی فرما رہے تھے کہ ایک دو لڑکیاں تھی جو اسکول کالج میں پڑھا کرتی تھی. تو ایک مسلمان تھی ایک غیر مسلمان تھی. تو غیر مسلمان اور دونوں مسلمان لڑکے مل کر نکلتے تو لڑکے جو ہے خاص کر کے اس عیسائی لڑکی کو دیکھتے رہتے. اب جو نقاب میں تھی اس کو کوئی نہیں دیکھتا تھا کیونکہ پہلے ہی وہ پورا میک اپ پورے جو اپنے آپ کو ڈھانک چکی تھی. تو اس نے ایک دن اپنے سہیلی سے کہا کہ کیا میں برقع پہن سکتی ہوں. کہا کہ ایسا نہیں آئے گا. نہیں, سارے لوگ مجھے گر گر کر دیکھتے ہیں, مجھے اچھا نہیں لگتا. کچھ عورتیں ہوتی جو لڑکیاں ہوتی حیا والی ہوتی ہیں, مجھے اچھا نہیں لگتا کہ کوئی مجھے دیکھے. تو ایک دکاندار کے پاس چلے گئے, دکاندار کو بولے کہ ہمیں برقع چاہیے. تو دکاندار مسلمان تھا. تو اس نے اس بچی کو بلا کر کہا کہ یہ غیر مسلم نہیں پہنتے, مسلمانوں کے لیے ہے. تو اس قربان چلے جاؤ اس بچی کے اوپر. اس بچی نے کہا اگر میں کلمہ پڑھوں تو کیا میں اسے پہن سکتی ہوں؟ سبحان اللہ. کہا اچھی بات ہے. تو پھر لڑکی نے جا کر جو ہے کلمہ پڑھ لیا, پھر برقع اڑا. جب اس کو پوچھا گیا کہ تجھے کس چیز نے اسلام میں لایا, اس نے کہا کہ بس مجھے برقعے نے اسلام میں لایا. جب میں نے پہلی مرتبہ برقع ڈالا تو مجھے ایسے لگا کہ کسی نے مجھے اپنے محفوظ ہاتھوں میں لے لیا ہے. اب مجھے پتا لگا جب میں وہی پہن کر جب اسی کالج سے گزرتی کسی کی نظر مجھ پہ نہ گرتی. ہر وقت جو لڑکے مجھے دیکھنے کے لیے انتظار کرتے رہتے ان کی نظریں بھی مجھے دھول نہیں پاتی. تو پتا لگا کہ اگر امن میں رہنا ہے, اگر حفاظت میں رہنا ہے تو اسلام کے دامن میں چلانا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں غیر لوگ اسی برقعے کے خاطر اسلام قبول کر رہے ہیں اور ہماری بہنیں ہیں کہ انہی برقعوں کی جھنجٹ میں جو ہے اسلام سے دور ہوتے جا رہی ہے. خدا را 4 دن کی زندگی کے لیے اپنی دنیا کو برباد نہ کرے.